पढ़ेंगे कायदा नंबर 13 जो है मद के बारे में। किसी भी हरूफ पर जब मद लग जाता है तो उसको ज्यादा खींचकर पढ़ा जाता है। जैसे कि लास्ट वीडियोस में हमने पढ़ा है कि जब किसी भी हरूफ को अलिफ वाव या या के साथ मिलाकर पढ़ा जाता है तो उसको थोड़ा खींचा जाता है, जैसे कि बा अलिफ ज़बर बा। तो इसी तरीके से जब किसी हरूफ पर मद आ जाता है तो उसको ज्यादा खींचकर पढ़ा जाता है। मद दो तरह के होते हैं। यहां पर आप देखिए ये बड़ी मद है और यहां पर ये छोटी मद है। तो यहां पर हम ऐसे पढ़ेंगे हमजा ज़बर आ, अलिफ मद ज़बर आ। यहां पर आप एक चीज और नोट कीजिए कि अलिफ के ऊपर कोई भी हरकत नहीं आती है, जैसे ज़बर ज़ेर पेश, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश या जज़म, क्योंकि अगर अलिफ के ऊपर ऐसी कोई हरकत आएगी तो वो अलिफ नहीं रहेगा बल्कि वो हमजा बन जाएगा। लेकिन मद एक ऐसी हरकत है जो अलिफ के ऊपर भी आती है और उसके बावजूद अलिफ अलिफ ही रहता है, जैसे कि यहां पर अलिफ मद ज़बर आ। अब यहां पर देखिए बा खड़ा मद ज़बर बा। यहां पर आप एक चीज और नोट कीजिए कि मद किसी भी हरूफ पर ऐसे ही नहीं आता है बल्कि किसी न किसी हरकत के साथ मिलकर के आता है। तो जैसे कि यहां पर मद आया है खड़ा ज़बर के साथ मिलकर, अगले वाले हरूफ में मद आया है खड़े ज़बर के साथ मिलकर, यहां पर मद आया है जज़म के साथ मिलकर। तो मद किसी न किसी हरकत के साथ मिलकर के आता है और उस हरकत को खींच कर पढ़ा जाता है। बा खड़ा मद ज़बर बा, या अलिफ खड़ा मद ज़बर या खड़ा मद ज़ेर यी, वाव या मद ज़ेर वी, हमजा दो पेश उन वी उन, स्वाद अलिफ मद ज़बर सौ, हमजा दो ज़ेर इन सौ इन, हा उल्टा पेश मद हु, हा खड़ा ज़ेर मद ही, ज़ाद वाव मद पेश जू, हमजा ज़बर अ जू अ, लाम अलिफ मद ज़बर ला, हमजा दो ज़बर अन ला अन, हमजा या मद ज़ेर ई, हमजा दो पेश उन, काफ अलिफ मद ज़बर का, हमजा दो ज़ेर इन का इन, सीन ज़बर सा, वाव अलिफ मद ज़बर वा, हमजा दो पेश उन सवा उन, जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमजा ता ज़बर अत जा अत, बा ज़बर बा, नून या मद ज़ेर नी बनी, हमजा सीन ज़ेर इस, रा अलिफ मद ज़बर रा, हमजा या ज़ेर ई, लाम ज़बर ला, इसराईला बनी इसराईला, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमजा ज़बर अ मा अ, हा ज़बर हा, दाल अलिफ मद ज़बर दा, हमजा ज़ेर ई, क़ाफ ज़बर क़ा, हदाइक़, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम वाव पेश लू, क़ालू, वाव ज़बर व, रा ज़ेर री, सा ज़बर सा, हा उल्टा पेश हु, वरिसहु, बा ज़बर बा, लाम अलिफ मद ज़बर ला, हमजा दो पेश उन बला उन, या खड़ा मद ज़बर या, हमजा खड़ा ज़बर आ, दाल ज़बर दा, मीम पेश मु, या आदमु, लाम ज़बर ला, हा उल्टा पेश हु लहू, लाम ज़ेर ली, या ज़बर या, सीन वाव मद पेश सू, हमजा उल्टा पेश ऊ लियसू ऊ, हमजा गैन ज़बर अग, रा क़ाफ ज़बर रक़, नून अलिफ ज़बर न, अग़रक़ना, फा या मद ज़ेर फ़ी, हमजा वाव ज़बर औ, लाम अलिफ ज़बर ला, दाल ज़ेर दी, काफ मीम पेश कुम, फ़ी औलादिकुम, हमजा बा ज़बर अब, नून अलिफ मद ज़बर ना, हमजा ज़बर अ, काफ मीम पेश कुम, अबनाअकुम, बा ज़ेर बी, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमजा नून पेश उन, जा ज़ेर ज़ी, लाम ज़बर ला, बिमा उन्ज़िला, हमजा ज़ेर ई, लाम या ज़बर लई, काफ ज़बर का, इलैका, वाव ज़बर वा, मीम अलिफ मद ज़बर मा, वमा,
حمزہ نون پیش ان، زا زیر زی، لام زبر لا، انزل. میم نون زیر من، قاف با زبر قب، لام زیر لی، کاف زبر کا، قبلی کا. یا کھڑا زبر یا، با زبر با، نون یا مد زیر نی، یا بنی. حمزہ سین زیر اس، را الف مد زبر را، حمزہ یا زیر ای، لام زبر لا، اسرائیل. ہا کھڑا مد زبر ہا، حمزہ پیش او، لام الف مد زبر لا، حمزہ زیر ای، ہا اولائی. با زبر با، نون یا مد زیر نی، بنی. حمزہ سین زیر اس، را الف مد زبر را، حمزہ یا زیر ای، لام زبر لا، اسرائیل. فا زبر فا، جیم زبر جا، زا الف مد زبر زا، حمزہ پیش او، ہا الٹا پیش ہو، فجزاؤہ. حمزہ زیر ای، لام کھڑا مد زبر لا، الا. حمزہ ہا زبر اہ، لام زیر لی، ہا کھڑا زیر ہی، اہلہی. با زبر با، طا الف مد زبر طا، حمزہ زیر ای، نون پیش نو، ہا الف زبر ہا، بطائنہا. حمزہ زیر ای، زال الف زبر زا، زا لام پیش زل، زا زیر زی، لام زبر لا، تا زیر تی، اذا زلزلتی. حمزہ لام زبر ال، حمزہ را زبر ار، سواد پیش زو، الارض. اس کو ہم پچھلے حروف سے ملا کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں. تا لام زیر تل، حمزہ را زبر ار، زواد پیش زو، تل ارض. زا لام زیر زل، زا الف زبر زا، زلزا، لام زبر لا، ہا الف زبر ہا، زلزالہا. واو زبر وا، حمزہ خوا زبر اخ، را زبر را، جیم زبر جا، تا زیر تی، و اخرجتی. یہ اس کو ہم ملا کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں. تا لام زیر تل، حمزہ را زبر ار، ضاد پیش زو، تل ارز. حمزہ صاد زبر اس، قاف الف زبر قا، لام زبر لا، ہا الف زبر ہا، اثقالہا. واو زبر و، قاف الف زبر قا، لام لام زبر لل، حمزہ نون زیر ان، سین الف زبر سا، نون پیش نو، قال الانسان. میم الف زبر ما، لام زبر لا، ہا الف زبر ہا، ما لہا. یا وا زبر یو، میم زبر ما، حمزہ زیر ای، زال دو زیر زن، یومئذ. اس قاعدہ نمبر 13 میں آپ کو دو چیزیں سمجھنی ہیں. ایک تو یہ کہ مد جس حروف پر بھی لگ جاتا ہے اس کو زیادہ کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، اور دوسری یہ کہ الف کے علاوہ مد کسی بھی حروف پر خالی نہیں آتا ہے بلکہ کسی نہ کسی حرکت کے ساتھ یا جزم کے ساتھ مل کر کے ہی آتا ہے. تو اس طریقے سے آپ اس کی پریکٹس کیجئے. اس کو ہم ملا کر کے ایسے پڑھیں گے: فی اولادکم ابناءکم بما انزل الیک وما انزل من قبلک یا بنی اسرائیل ہؤلاء بنی اسرائیل فجزاؤہ الی اہلہ بطائنہا اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض اثقالہا وقال الانسان ما لہا یومئذ. تو اس طریقے سے آپ اس کی پریکٹس کرنے کے ساتھ ساتھ ہی اس کو ملا کر کے پڑھنے کی بھی پریکٹس کیجئے، کیونکہ اب آپ اس قابل ہو چکے ہیں کہ آپ قرآن پاک کو پڑھ سکتے ہیں. اور